अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू टैक्स मास्टर क्लास। हम सीज़न 1 में हैं। आप देख रहे हैं एपिसोड 1C। और बेसिकली 1C इसलिए क्योंकि ये बेसिकली एक ही सुप्रीम कोर्ट का केस है जो हम प्रीवियस 2 किस्तों में भी देख चुके हैं, जिसका ताल्लुक है ह्यूमन राइट्स केस का, जो चीफ जस्टिस और 2 ऑनरेबल जजेस देख रहे हैं। और जहां FIA जो जाली बैंक अकाउंट खुले हैं मुल्क में जगह जगह पे, उनको तहकीक यानी इन्वेस्टिगेट करने में उनको मुश्किलात आ रही हैं, तो उनकी मदद के लिए ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला और हम इस पर डिस्कशन कर रहे हैं। एक अच्छी खबर मैं आपके साथ ये बताना चाहता था आपको कि एक तो टैक्स मास्टर क्लास वीडियोस अवेलेबल हैं। आप यहाँ सुप्रीम कोर्ट का असल फैसला के टेक्निकल मतलब इधर का जो फैसले का जो स्ट्रक्चर है, फैसले के अंदर जो जजेस ने लॉजिक यूज़ किया है, वो हम आपको एक्सप्लेन करते हैं, आपको समझ आती है, ताकि जो ख़बरों में आप चीज़ें देख रहे हैं उनको आप बेहतर समझ सकें और सबसे ज़्यादा आप अपने जो बुनियादी हकूक़ हैं, जो आपके फाइनेंशियल और टैक्स राइट्स हैं, उनके बारे में जानें। तो सिद्दीकी जान एक बहुत अच्छा यूट्यूब चैनल है जहां पर सुप्रीम कोर्ट के केसेस के बारे में सिद्दीकी जान रिपोर्टर जो हैं बताते हैं। और आज उन्होंने शेयर किया कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने FBR को बुला के डांटा है और ये कहा है कि हमने एक स्पेशल बेंच बना दिया है और अब 1860 केसेस जो सुप्रीम कोर्ट में पड़े हैं, उनमें से जो बड़े बड़े 5 केसेस हैं जिसमें 1 से 3 अरब रुपए FBR को मिलने चाहिए, लेकिन चूंकि उन बिजनेसेस ने या उन क्लाइंटों ने सुप्रीम कोर्ट में स्टे लिया हुआ है और केस किया, तो उनका जल्द फैसला करेंगे। और अगर वो लोग गलत हैं तो FBR के फेवर में केस का फैसला सुनाएंगे। इससे कानून का भी बहुत फ़ायदा होगा, आपको भी हक मिलेगा और जो है आपको टैक्स मास्टर क्लास में बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट के केसेस और सुनने को मिलेंगे, जिससे आप टैक्स लॉ सीख सकते हैं, कानून सीख सकते हैं, कानून की ज़ुबान सीख सकते हैं। इस केस में जहाँ पे फेक है, हम यहाँ किस नंबर 3 पे हैं 1C पर, और यहाँ हमने उसका स्ट्रक्चर देखा। नैब FIR की बात हुई कि कोर्ट ने कहाँ से बात शुरू की कि जाली अकाउंट्स आए, तो कोर्ट ने ये खुद से फैसला किया कि 32 अरब रुपए का मामला है और मनी लॉन्ड्रिंग हुई है इसके अंदर और मुख्तलिफ कंपनीज और लोग इन्वॉल्व हैं। तो डायरेक्टर जनरल FIA ने रिक्वेस्ट की है कि चूँकि FIA के पास वो सारी सलाहियतें नहीं है, वो ख़ास किस्म के इन्वेस्टिगेटर तहकीक करने वाले नहीं हैं, तो उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि कोर्ट से कि जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम बनाए। ये हम पॉइंट नंबर 2 तक ये डिस्कस कर चुके थे और अब हम जो है ये बात कर रहे थे कि GIT, ये भी बात कर ली थी कि GIT बनाए जिसमें FBR, स्टेट बैंक और NAB के सब लोग। अब हम अपनी बात को आगे लेके चलते हैं। जो पैराग्राफ नंबर 3 है या पॉइंट नंबर 3 है, उसमें जो सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल जजेस ने ये लिखा है कि जो लर्न्ड काउंसिल का मतलब कि वो लोग जिनके खिलाफ ये कार्रवाई हो रही है, यानी जुर्म जो है वो मुल्क जो अपने लोगों के खिलाफ केस करता है, स्टेट जो है वो केस करता है। तो इसमें जो आसिफ अली जरदारी हो गए, मिसेस फरियाल तालपुर हो गई, जैन मलिक हो गए और लोग हो गए, इनके जो वकील हैं वो पेश हुए और उन्होंने अपना मौक़िफ़ पेश किया। और उन्होंने क्या आर्ग्यू यानी कि उन्होंने क्या मौक़िफ़ दिया। उन्होंने कहा कि ये जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है ये जो है आगे खुद नहीं बढ़ना चाहती, ठीक है, यानी कि FIA जो है वो खुद ये काम नहीं करना चाहती कि जाली अकाउंट्स के बारे में तहकीक करे, जो लोगों का पता चल रहा है उनको पकड़े। तो उसकी वजह ये है कि FIA ने जो है उन्होंने एक FIA फर्स्ट इंफॉर्मेशन फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने एक चलान जो है पुलिस की इस्तिलाह में कहते हैं कि जिसको FIR कहते हैं, इन्होंने एक चलान जो है बैंकिंग कोर्ट में, यानी अगर आप थाने में जाएं, पुलिस थाने में जाएं, तो वहाँ पे किसी जुर्म की FIR कटाई जाती है और यहाँ पर चलान कटाया जाता है। बैंक वो भी चलान होता है, ये भी चलान है। बैंकिंग कोर्ट का मतलब है कि जहाँ पैसों की
जुर्म हुआ हो, उसकी लेन देन में जुर्म हुआ हो, तो बैंकिंग कोर्ट देखता है, आम कोर्ट नहीं देखता। तो वहाँ पे उन्होंने एक चालान जमा तो किया, लेकिन वो इनकम्प्लीट चालान है। तो मैं आपको एक सिंपल सी बात बता दूं कि यहाँ जो है, ये जो सारे अक्यूज्ड हैं या जिन पे इल्ज़ाम लगाया हुआ है, इनके वकील ये कह रहे हैं कि एफआईए काम नहीं करना चाह रही, बहाने बना रही है, और उसने जो एक इनकम्प्लीट चालान यानी कि आधी इंफॉर्मेशन जो है ना बैंकिंग कोर्ट में दी है, उसको चाहिए कि एक फाइनल चालान दें, यानी मुकम्मल तफसील लिखें, किसने क्या किया, कैसे किया, और जो है ना वो पर्चा बैंकिंग कोर्ट में दे और बैंकिंग कोर्ट में उसका ट्रायल हो। यानी कि सुप्रीम कोर्ट बजाय कि एफआईए की हेल्प करे, एफआईए को लोअर कोर्ट में यानी बैंकिंग कोर्ट में, जैसे सिविल कोर्ट होता है, वहाँ पर वो जाके अपना मुकदमा लड़ें। पहले तो वो बताएं कि उन्होंने क्या पकड़ा है, किसके खिलाफ, जरदारी साहब के खिलाफ, बेरिया टाउन के खिलाफ, उनके पास क्या सबूत है और उन पर वो क्या इल्ज़ाम लगा रहे हैं। अब आपने बहुत दफ़ा सुना होगा टीवी पे, ख़बरों में, कि तकनीकी बुनियाद पर सबूत ना मिलने की वजह से जो कोर्ट है, जो एहतसाब का कोर्ट है, बैंकिंग कोर्ट है या सिविल कोर्ट है, उन्होंने मुजरिमों को छोड़ दिया, या उन्होंने जरदारी साहब को, शरीफ साहब को, फलां साहब को छोड़ दिया। तो ये वकील जो है वही तकनीकी बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट को कह रहे हैं कि आप ये केस नहीं सुन सकते, क्योंकि जो है ना ये बैंकिंग कोर्ट वाला सुनेगा, और बैंकिंग कोर्ट में इन्होंने प्रॉपर सबूत या प्रॉपर जो है ना फहरिस्त ही नहीं दी कि किससे कितने पैसे मिल रहे हैं, कौन क्या बयान दे रहा है। तो बेसिकली इसको हम कहते हैं, ये जो जुर्म हुआ है ये वाइट कॉलर जुर्म हुआ है। वाइट कॉलर का मतलब है जैसे शर्ट का वाइट कॉलर होता है, तो जो लोग कंप्यूटर पे और डेस्क पे बैठ के, अकाउंटेंट्स, लॉयर्स और मार्केटिंग, ऐसे लोग जो डेस्क पे बैठ के और लिखने का काम करते हैं, वो अगर कोई क्राइम करते हैं, गलत अमाउंट कहीं लिख देते हैं, कोई पैसों का गलत लेन देन करते हैं, बैंक में कोई गलत अकाउंट खोल लेते हैं, तो ये सब वाइट कॉलर क्राइम होता है। इसके मुकाबले में किसी को कत्ल कर दें तो पता चलता है लाश भी मिलती है, खून होता है, लोगों के गवाह होते हैं, तो ये वाइट कॉलर क्राइम है। यहाँ पर शुरू में बिल्कुल नहीं कहा जाता कि एक बंदे ने कंप्यूटर पे बैठ के कितनी गलत बैलेंस शीट बनाई, प्रॉफिट एंड लॉस बनाया, कितने गलत अकाउंट्स बनाए, उस गलत अकाउंट से कितना, तो एक चालान जमा हो जाता है कि जी हमें 35 अरब रुपए मिले हैं, इन लोगों के अकाउंट से मिले हैं, और ये लोग नहीं जानते कि पैसे कहाँ से आए। बस इतने हद तक वो कह सकते हैं। आगे जब तफ्तीश होती है तो पता चलता है कि ये पैसे तो ओमनी ग्रुप ने, जरदारी ग्रुप ने, इन ग्रुपों ने डाले थे, इनके अकाउंटेंट आए थे, इनके मार्केटिंग के लोग आए थे, इनके लोग आए थे, और वो जो है वो, तो तकनीकी बुनियाद पर जज साहब अपना यहाँ इनके वकील कह रहे हैं कि इस ट्रायल को यहाँ से ख़त्म करें, वहाँ लेके जाएं, और कहते हैं कि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे, सुप्रीम कोर्ट को कह रहे हैं कि अगर आप बैंकिंग कोर्ट में इस मुकदमे को नहीं चलने देंगे और ख़ुद से जीआईटी बनाने की कोशिश करेंगे, एफआईए की हेल्प करने की कोशिश करेंगे, खुद मुदाखलत करेंगे, तो आप जो है ना, क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा ना, यहाँ वो कह रहे हैं कि आप अगर ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पर पता चल रहा है कि लैक ऑफ एविडेंस है, इसीलिए तो उन्होंने फाइनल चालान नहीं दिया। इस बात को गौर से समझे कि इनकम्प्लीट चालान कह रहे हैं कि उन्होंने सिर्फ ये बताया कि जी 35 अरब मिले और इन लोगों के नाम पे अकाउंट्स हैं, लेकिन इनको नहीं पता कि ये पैसे कहाँ से हैं, और इसमें ये नहीं लिखा कि ये जरदारी साहब के हैं या ओमनी ग्रुप के हैं, उसके, ये फाइनल चालान नहीं है, इनके पास पूरे शवाहिद नहीं मौजूद। तो इस वजह से जो है क्या कहते हैं, इससे ये होगा कि मेरे जो क्लाइंट्स हैं, ओमनी ग्रुप, जरदारी ग्रुप, इनको फेयर ट्रायल का हक नहीं मिलेगा जो आइन में लिखा है। आइन का आर्टिकल 10A है जिसमें लिखा है कि हर शख्स को फेयर ट्रायल मिलना चाहिए। अगर सुप्रीम कोर्ट प्रेशर डाल रहा है तो है, कुछ हद तक इनकी बात भी सही है कि उस कोर्ट को करने दें काम, लेकिन ये जराइम इतने अजीब व गरीब और इतने मुश्किल हैं जो अभी आगे आप देखेंगे फैसले में। इसी बात को जजेस ने लिखा है अपने फैसले में कि ये पैसे ढूंढना कहाँ से आए, किधर गए, किसके थे, ये बहुत मुश्किल है, क्योंकि मर्डर की तरह या खुली वारदात की तरह ये जो है ना कागज़ पे या कंप्यूटर के ऊपर ये जुर्म हुआ है, इसको ढूंढना बड़ा मुश्किल है। ख़ास तौर पे बहुत सारे कंप्यूटर हार्ड ड्राइव, डिस्क, डेटा
مٹا دیا گیا. تو یہ آپ سمجھیں کہ کورٹ میں ججز نے ججمنٹ میں لکھ رہے ہیں کہ یہ جو ہے دوسرے جن کو ہم نے ایکسکیوز کیا ہے، آصف علی زرداری ہے، اومنی گروپ ہے، ان کے وکیل یہ دلائل دے رہے ہیں جو کسی حد تک ٹھیک ہے. اور اسی بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے وکیل کہہ رہے ہیں کہ فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی ایکٹ 1974 یہ اس قانون کا نام ہے، اور اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ 2010 ہے جو ایف آئی اے کی ذمہ داری ہے کہ اگر اسے پتہ چلے کہ کسی نے منی لانڈرنگ کی ہے. اگر آپ نے ٹیکس ماسٹر کلاس سیزن 1 کا ایپیسوڈ 1B دیکھی ہے تو اس میں ہم نے منی لانڈرنگ کو ڈیفائن کیا کہ قانونی طور پہ منی لانڈرنگ کیا ہے، جہاں جرم کے پیسے کو سسٹم میں لے آیا جاتا ہے، بینکوں میں لے آیا جاتا ہے، اور پھر اس کو عام مارکیٹ میں اس کو پیسہ لایا جاتا ہے یا ملک سے باہر لے کے جاتا ہے، تو اینٹی منی لانڈرنگ. یہاں ان کے وکیل، زرداری کے وکیل، یہ کہہ رہے ہیں کہ ایف آئی اے کا اپنا قانون ہے، اینٹی منی لانڈرنگ کا اپنا قانون ہے، تو اس قانون کے تحت ان کا ٹرائل ہونا چاہیے. سپریم کورٹ اس میں عمل دخل نہ کرے، اور جی آئی ٹی جو ہے وہ ایف آئی اے بنا سکتا ہے. اب ایف آئی اے جی آئی ٹی بنائے گا تو اس میں اپنے کچھ لوگ لے لے گا ایف بی آر سے یا چند ڈپارٹمنٹ سے لے لے گا. لیکن وکیل زور دے رہا ہے کہ یہ جو کورٹ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان وہ جی آئی ٹی نہ بنائے، کیونکہ جو ہے اس میں پھر سارے ادارے انٹیلیجنس کے بھی ہوں گے. سپریم کورٹ کے پاس زیادہ پاورز ہیں ایز کمپیئر ٹو ایف آئی اے. تو یہ جو ہے نا وکیل نے جو سارے دلائل دیے ہوں گے، انہوں نے بہت ساری باتیں کی ہوں گی، اس کا مجموعہ سمری یہاں انہوں نے دیا. پھر جج صاحب جو ہے سپریم کورٹ کے آگے پیراگراف نمبر 4 میں کہتے ہیں کہ جہاں تک جورسڈکشن کا مطلب یعنی کہ اختیار، تو اس کورٹ کے پاس، سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس اس کیس کے مطابق، اب یہ یاد رکھیں کہ یہ کیس عمران احمد خان نیازی ورسز میاں محمد نواز شریف، یہ آگے حوالہ دیا ہے کہ کس کتاب میں آپ کو یہ کیس مل جائے گا، کس صفحے پہ، پیج 265 پہ، پی ایل ڈی اس رسالے کا نام ہے، پاکستان لیگل ڈیسیجن 2017 کا ایڈیشن سپریم کورٹ، اور اس کے پیج نمبر 265 پہ آپ کو یہ کیس ملے گا. آج تک پاکستان میں کوئی بڑا کرپٹ انسان، بزنس مین، بیوروکریٹ، آرمی پروفیشنل اس لیے نہیں پکڑا گیا کیونکہ اس سے پہلے کوئی پریسیڈنس یعنی کوئی اگزامپل کورٹ کے پاس نہیں تھی. تو یہاں پر کورٹ پیراگراف نمبر 4 میں چیف جسٹس اور جسٹس کا فیصلہ ہے کہ چونکہ عمران خان اور میاں نواز شریف کے اگینسٹ جو کیس کیا جس میں میاں نواز شریف صادق اور امین نہیں پائے اور وہ ڈسکوالیفائی ہو گئے سپریم کورٹ کے تحت، اس کیس کی روح سے، کیونکہ ایک دفعہ یہ کام کورٹ کر چکی ہے، اور جب ایک دفعہ ایک کام ہو جائے کہ انصاف ہو جائے تو اسی کا سہارا لیتے ہوئے اسی طرح کا کام کورٹ دوسرے کیسز میں بھی کر سکتی ہے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ یہ کریڈٹ عمران خان کو جاتا ہے کہ انہوں نے مسلسل محنت کر کے اس کیس کو پرسو کیا اور نواز شریف کو سزا ہوئی، اور اب ایک ایگزامپل بن گئی ہے کہ اگر آپ کرپشن کریں گے تو اس کیس میں سپریم کورٹ آپ کی مدد بھی کر سکتا ہے اور اس کیس کو خود بھی کر سکتا ہے. تو جورسڈکشن یعنی اختیار ہے سپریم کورٹ کے پاس اس فیصلے کی بنیاد پہ، جو فیصلہ پہلے ہو چکا ہے عمران خان اور نواز شریف کا، کہ وہ ان کو بتا رہا ہے کہ آپ جو ہے ان لوگوں کے نام ای سی ایل پہ، ٹھیک ہے، are not involved in the matter, however their names have been placed on exit control. یعنی جیسے اس کیس میں کیا، اور ایگزٹ کنٹرول لسٹ ہوتی ہے، یعنی ملک سے باہر جب آپ جا رہے ہو پاسپورٹ دکھائیں تو ایک لسٹ چیک کرتے ہیں، تو اس کے مطابق جو ہے نا ای سی ایل پہ نام ڈال سکتے ہیں. اور پیراگراف نمبر 5 میں بہت مشہور وکیل ہیں اعتزاز احسن، وہ بھی جو ہے مختلف جن لوگوں پہ الزام لگا ہے ان کی طرف سے کورٹ کو انہوں نے یاد دلایا. اصل میں ہر وکیل کیا کرتا ہے، اپنے دلائل پیش کرتا ہے کہ جو بات وہ کہہ رہا ہے وہ صحیح کہہ رہا ہے. تو انہوں نے دلائل دی کہ آپ جی آئی ٹی، سپریم کورٹ نے پچھلے 71 ایئرز میں ہر اس کیس میں جس میں ایف آئی آر درج ہو گئی تھی، جیسے اس میں بھی ایف آئی آر درج ہوئی ہے، چلان درج ہوا ہے بینکنگ کورٹ میں، ایف آئی آر درج ہوئی تھی، اس میں انہوں نے جی آئی ٹی نہیں بنائی یا بہت دیر بعد جی آئی ٹی بنائی.
اور اس کے علاوہ جو مین اس کیس کو کر رہے ہیں مسٹر نجف جو ایف آئی اے کے ہیں، ان پر بھی ایک شخص نے ایف آئی آر کی ہے کہ یہ شخص جو ہے نا رنجش رکھتے ہیں ان لوگوں کے خلاف، زرداری، اومنی گروپ، اور جو ہے کیا کہتے ہیں اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ جی آئی ٹی اسی وجہ سے آپ کو نہیں بنانی چاہیے، کیونکہ پہلے بھی کورٹ کو یاد دلایا جا رہا ہے کہ پہلے بھی جہاں ایف آئی آر کاٹی گئی تھی وہاں جو ہے آپ نے جی آئی ٹی نہیں بنائی۔ تو ہم 5 پیراگراف تک پہنچ گئے ہیں۔ اس کے بعد مزید فیصلہ میں جج صاحبان یہ بتائیں گے کہ ہم جی آئی ٹی کیوں بنا رہے ہیں۔ ہم نے گورنمنٹ کی بھی بات سن لی اور جن لوگوں پہ الزام تھے ان کے وکیلوں کا بھی سن لیا، اور پیراگراف نمبر 6، 7 اور 8 میں انہوں نے نہ صرف جی آئی ٹی بنائی بلکہ ان لوگوں کے نام لکھے جو اس جی آئی ٹی میں ہوں گے، اور وہ جی آئی ٹی جو کام کرے گی اس کے بارے میں بھی پیراگراف 9 میں لکھ کر اور پیراگراف 11 اور 12 میں اس کو کمپلیٹ کر دیا، اور یہاں فیصلہ انہوں نے سنا دیا۔ تو جو آپ ٹیکس ماسٹر کلاس دیکھ رہے ہیں، میں آپ کا پریزنٹر ہوں اینتھنی ولیمز، اور آپ ہیں سیزن 1 ایپیسوڈ 1C پہ، یوٹیوب پہ، فیس بک پہ، ہماری ویب سائٹ پر ٹیکس دوستی پر آپ یہ ماسٹر کلاس دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ بیسکلی آپ کو یہ بتا رہی ہے کہ کیس کا فیصلہ کیسے ہوا، کیس میں کیا باتیں ہوئیں، اور ججز نے کس طرح انصاف کو دیکھتے ہوئے فیصلہ کیا۔ ہم اس کی اگلی ایپیسوڈ لاسٹ ایپیسوڈ ہوگی جس میں ہم کنکلوڈ کریں گے اس کو۔ مجھے امید ہے کہ یہ ٹیکس ماسٹر کلاس کا سلسلہ آپ کو ٹیکس لا سمجھنے میں، قانون سمجھنے میں، اپنے حقوق سمجھنے میں، اور جو اچھی کارکردگی ہو رہی ہے سپریم کورٹ کی اور ان سب اداروں کی، یاد رکھیں یہ لوگ ایف آئی اے، ایف بی آر، نیب، یہ لوگ کام کر رہے ہیں، تو باتیں یہاں تک پہنچی ہیں، انہوں نے کیسز پکڑے ہیں، چیزیں پکڑی ہیں، انصاف ملتا ہے، تو ان ساروں کو اس کا کریڈٹ جائے گا۔ میں ہوں آپ کا پریزنٹر اینتھنی ولیمز، دیکھنے کا شکریہ، اور اگلی قسط انشاءاللہ آپ کو کل ریکارڈ کر کے یوٹیوب پہ اپلوڈ کریں گے۔ بہت شکریہ، آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکس ماسٹر کلاس۔